मिस टुन्नी कार्टून। नया साल शुरू होने वाला था। सब न्यू ईयर की तैयारियों में लगे थे। बादशाह सलामत अपने महल में बैठा था। वजीर, कल से नया साल शुरू होने वाला है। मैं इस साल के शुरू में कुछ नया चाहता हूँ। जी हुक्म करें बादशाह सलामत। मेरा दिल चाह रहा है कि मैं जंगल के परिंदों और जानवरों के घर जाऊं और सबके हाथ की बनी चीजें खाऊं। ये तो बहुत अच्छी बात है बादशाह सलामत। और हाँ, ये ऐलान भी करवा देना कि जिसकी बनाई हुई चीज मुझे पसंद आई, मैं उसको नए साल के बहुत सारे तोहफे भी दूंगा। वजीर वहाँ से चला जाता है और पूरे जंगल में ऐलान करता है। सुनो सुनो, बादशाह सलामत का हुक्म है कि नए साल के शुरू होने पे वो सब के घरों का दौरा करेंगे और जिसके घरों का खाना उन्हें पसंद आया वो उनको बहुत सारे तोहफे भी देंगे। सब परिंदे और जानवर ये सुन के बहुत खुश होते हैं। अगले दिन सभी अपने घरों में तैयारी करने लग जाते हैं। टोनी और उसकी अम्मी भी अपने घर में तैयारी कर रही होती है। अम्मी, हम आज क्या बना रही हैं? मैं भी यही सोच रही हूँ कि ऐसा क्या बनाऊं कि जो बादशाह सलामत को पसंद आ जाए। हम ऐसा करते हैं, हम अच्छा सा पिज्जा बनाते हैं। नहीं टोनी, बादशाह सलामत हमेशा शाही पकवान ही खाते हैं। अम्मी, आप ऐसा करें, आप कोफ्ते बना लें। आप तो बहुत लजीज कोफ्ते बनाती हैं। हाँ, मुझे ये ख्याल क्यों नहीं आया कि मैं कोफ्ते बनाती हूँ। वहाँ कालू कौवा अपनी बीवी काली कौवी से कहता है। काली कौवी, तुम आज क्या बना रही हो? आज तो कुछ अच्छा बना दो। मुझे तो कुछ बनाना ही नहीं आता और मुझे बादशाह सलामत से तोहफे भी लाने हैं। अरे, मुफ्त में थोड़ी देंगे वो तोहफे। जब हम कुछ बनाएंगे तब मिलेंगे ना तोहफे। चुप करे, कुछ देर में कुछ सोच लूं। जूजू और मानो के घर में भी रात के लिए तैयारियां जारी होती हैं और टोनी वहां आती है। वाह, यहाँ तो बहुत ही मजे की खुशबू है। तुम लोग क्या बना रहे हो जूजू? मैं और अम्मी तो पुलाव बना रहे हैं टुन्नी। सभी बहुत दिल से बादशाह सलामत के लिए चीजें बना रहे हैं। अब देखो कि तोहफे किसको मिलते हैं। उधर काली कौवी अभी तक सोच रही होती है। अरे, कुछ सोचा भी है कि अभी तक वैसी ही बैठी हो? आप तो चुप ही करे, ना काम के ना काज के, दुश्मन अनाज के। हाँ हाँ, तुम बस मुझ पे तंज करती रहना। और वहाँ वो मक्कार टूनी और उसकी अम्मी या फिर वो जूजू तोहफे ले उड़ेंगे तुमसे। ऐसे कैसे ले उड़ेंगे? काली कौवी से कोई तोहफा नहीं जीत सका। अब बताओ भी करना क्या है? बनाना तो मुझे कुछ भी नहीं आता। मैं जाती हूँ चुलबुली के ढाबे पे, मैं वहाँ से कुछ चुरा कर लाती हूँ। मगर कैसे? बस तुम देखते जाओ। कौवी वहाँ से सीधी चुलबुली के पास जाती है। चुलबुली बहन, तुम क्या बना रही हो? वैसे तुम्हारा तो अच्छा खासा ढाबा है, उसी में से कुछ दे दो। मैं खुद अपना खाना बना रही हूँ, मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ नहीं। अरे तुम तो नाराज ही हो गई। अच्छा, कुछ अच्छा सा खिला दो। अरे चलो चलो, मैं अच्छे से जानती हूँ तुमने कभी भी किसी को पैसे नहीं दिए। ऐसा है तो ऐसा ही सही, मैं आइंदा यहाँ कभी नहीं आऊंगी। कौवी वहाँ से चली जाती है, मगर वो चुलबुली को बातों में लगा के उसके डब्बे से पिज्जा ले आती है जो उसने सामान में ही रखा होता है। अरे यहाँ तो मैंने पिज्जा रखा था, वो तो बहुत बासी था, मैं उसे फेंकने लगी थी। चलो किसी ने फेंक दिया होगा। काली कौवी वो पिज्जा अपने घर में छुपा के रख देती है। कालू कालू, देखो मैं चुलबुली के ढाबे से पिज्जा चुरा के लाई हूँ। अरे वाह काली कौवी, उसके ढाबे की तो बहुत ही लजीज चीजें होती हैं। बादशाह सलामत को जरूर पसंद आएंगे और वो हमें तोहफे भी देंगे। हाँ हाँ, अब मैं जरा टुन्नी के घर से हो आऊं, देखूं जरा क्या बनाया है उस मक्कार ने।
ہاں ہاں جاؤ جاؤ، ویسے بھی تم سے گھر کہاں بیٹھا جائے گا آج۔ کوی وہاں سے ٹونی کے گھر آ جاتی ہے۔ چڑیا بہن تم کیا بنا رہی ہو؟ میں تو بہن کوفتے بنا رہی ہوں۔ امی بہت ہی لذیذ کوفتے بناتی ہیں، میں نے امی کو مشورہ دیا کہ آپ کوفتے بنا لیں۔ ارے یہاں تو بہت اچھی خوشبوئیں ہیں، مجھے لگتا ہے یہ ٹنی اور اس کی امی جیت جائیں گی، مجھے کچھ کرنا ہوگا۔ ٹنی بہن ذرا پانی تو دینا۔ ٹونی پانی لینے جاتی ہے اور امی کا دھیان کہیں اور ہوتا ہے۔ کوی جلدی سے کوفتوں میں نمک کا پورا ڈبہ ڈال دیتی ہے۔ یہ لے پانی۔ کوی پانی پی کے اپنے گھر آ جاتی ہے۔ ارے غضب خدا کا، کیا مزیدار کوفتے بنائے ہیں چڑیا نے۔ کیا؟ پھر تو وہی جیتے گی۔ ہاں اس کے کوفتوں کا بیڑا غرق کر کے آ رہی ہوں۔ وہ کیسے؟ سارا ڈبہ نمک کا ڈال دیا سالن میں، اب جیت کے دکھا چڑیا۔ وہاں ٹونی اور اس کی امی کام کر رہی ہوتی ہے۔ امی آپ نے کوفتوں کو ٹیسٹ کیا تھا کیا؟ نہیں بیٹا، تم ٹیسٹ کر لو، میں ذرا مصروف ہوں۔ ٹونی جا کے سالن چکتی ہے اور زور زور سے کھانسنے لگتی ہے۔ کیا ہوا ٹونی، کیا ہوا؟ امی آپ نے اس میں حد سے زیادہ نمک ڈال دیا ہے۔ نہیں ٹونی، میں نے تو بالکل مناسب نمک ڈالا تھا۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ اس میں تو پورا ڈبہ نمک کا ڈالا گیا ہے، ایسا کون کر سکتا ہے؟ ہاں یہ اس کالی کلوٹی کوی کا کام ہے امی۔ اب کیا ہوگا ٹونی، وقت بھی کم رہ گیا ہے، بادشاہ سلامت بس آتے ہی ہوں گے، ہم ان کے لیے کچھ بھی پیش نہیں کر پائیں گے۔ آپ پریشان نہ ہو، میں کچھ سوچتی ہوں۔ کچھ بھی سوچنا بیکار ہے ٹونی، کیونکہ میرے پاس اور کسی چیز کے پیسے نہیں ہیں۔ امی ہم گھر کے ہی کسی چیز سے بنا لیتے ہیں نا۔ گھر کی چیز سے کیا مطلب؟ ہاں امی ہم بیسن کے لڈو بنا لیتے ہیں۔ ہاں واقعی ٹونی۔ وہ جلدی جلدی لڈو بنانے لگتی ہے۔ شام ہوتی ہی بادشاہ سلامت جنگل میں نکل آتے ہیں۔ وہ سب سے پہلے زوزو کے گھر جاتے ہیں، وہاں پہ تھوڑا سا کھانا کھا کے مانو اور پھر کالی کوی کے گھر آتے ہیں۔ بادشاہ سلامت آئے، امید کرتی ہوں آپ کو میرا کھانا سب سے اچھا لگے گا۔ وہ اپنا پیزا اس کے سامنے رکھ دیتی ہے۔ بادشاہ سلامت جیسے ہی پیزا کھاتے ہیں وہ واپس اسے تھوک دیتے ہیں۔ یہ کیا ہے؟ اتنا بدمزہ کھانا، میرے تو منہ کا ذائقہ ہی خراب ہو گیا۔ نہیں یہ میں نے بہت محنت سے بنایا ہے، آپ نے صحیح سے کھایا نہیں ہوگا۔ گستاخ کوی، ایک تو مجھے یہ باسی کھانا کھلایا اور آگے سے جھوٹ بھی بولتی ہو۔ کوی بہت رونے لگتی ہے۔ بادشاہ وہاں سے ٹونی چڑیا کے گھر آتا ہے۔ ٹونی چڑیا اور اس کی امی اس کے سامنے بیسن کے لڈو رکھ دیتی ہے۔ ٹونی چڑیا، یہ تو دیکھنے میں ہی زبردست لگ رہا ہے، میں ذرا چکھ کے دیکھتا ہوں۔ بادشاہ لڈو کھاتا ہے۔ بادشاہ سلامت یہ کیسے بنے ہیں؟ کیا آپ کو پسند آئے؟ واہ، بہت ہی زبردست لڈو بنائے ہیں، میں نے اس سے بہترین لڈو کبھی نہیں کھائے۔ بادشاہ سلامت ہم نے آپ کے لیے کوفتے تیار کیے تھے، لیکن اس کالی کوی نے اس میں بہت سارا نمک ڈال دیا، تو ہم نے آپ کے لیے معمولی سے لڈو بنا لیے۔ ارے نہیں، میں نے تو سب کے گھروں میں تھیکا ہی کھایا، اور اس کالی کوی نے تو مجھے باسی کھانا دے دیا، تو تمہارے گھر یہ میٹھے لڈو کھا کے میرا تو دل خوش ہو گیا۔ بہت شکریہ بادشاہ سلامت۔ اس کالی کوی کو میں کڑی سے کڑی سزا دوں گا اور تمہیں بہت سارے تحفے دوں گا۔ بادشاہ سلامت ٹونی چڑیا کو بہت سارے تحفے دیتے ہیں اور کالی کوی کو سخت سزا کے ساتھ 1000 روپے جرمانہ بھی دیتے ہیں۔